बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जी हाँ, लावा बिल्कुल फटने के करीब है और ये ज़बरदस्त किस्म का जोड़ पड़ा है मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान, मोहसिन नकवी और मरियम नवाज साहब के दरमियान। और ये फड्डा इस हद तक कभी हो चुका है कि आप ये कह लें कि ब्लैक मेलिंग तक की नौबत आई है। जब मैं तफसील से मुतल्लिक आपको आगाह करूँ, एक और डेडलॉक है, उसकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करनी है। राना सनाउल्लाह साहब ने जावेद लतीफ़ साहब को ना एक बहुत बड़ा तगड़ा चैलेंज दे दिया है। जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं कि मैंने अपने तमाम सबूत उन इदारों को फराहम कर दिए हैं जिन इदारों पर मैंने इल्ज़ाम लगाया कि 90 करोड़ रुपए लिए गए मेरे ज़िला शेखुपुरा के हवाले से, राना तनवीर के हवाले से, और माल रोड पर उसका दफ्तर भी है। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा नहीं, आप झूठ बोलते हैं। यदि राना सनाउल्लाह इस टाइम इस्टेब्लिशमेंट के बिहाफ पर गुफ्तगू कर रहा है और वो गुफ्तगू भी बड़ी ख़तरनाक है। आरबी चीफ साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिमत से मुतल्लिक कुछ बोला है जी कि उनकी सिमत किस तरफ है। उसकी डिटेल्स भी मैं आपके सामने रखता हूँ। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट कि चैनल सब्सक्राइब कर दें, ये बटन दबा दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे जी। सर, सबसे पहले मैं ज़रा मोहसिन नकवी साहब के से मुतल्लिक बात बताऊँ तो मोहसिन नकवी साहब के बैक वक्त पंजाब के साथ भी मामलात हैं और उनके शहबाज शरीफ साहब के साथ भी मामलात हैं, चाहे इसके कि वो अलहदा से हट के एक अदद वज़ीर दाखिला आके बन चुके हैं जी। और फड्डा है और ये दूसरा फड्डा फिर है जी। और इसका रद्द-ए-अमल क्या दिया मोहसिन नकवी साहब ने वो तो मैं आपको बाद में बताता हूँ जी। लाहौर के कमिश्नर हैं जी मोहम्मद अली रंधावा साहब। मोहसिन नकवी साहब उनको इस्लामाबाद में CDA का चीफ कमिश्नर लगाना चाहते हैं या इस्लामाबाद का चीफ कमिश्नर लगाना चाहते हैं। इस सिलसिले में उन्होंने डेफिनेटली जिनके साथ लाहौर में काम किया हो, पंजाब में काम किया हो, वो समझते हैं ना कि यही टीम है, यही वापस लानी है, यही सारे काम कर सकती है और यही मेरे सारे मामलात को देखते। कुछ को उन्होंने खपा दिया PCB में एज अ चेयरमैन PCB और कुछ को वो अपने साथ लेकर जाना चाहते हैं। इससे पहले सेक्रेटरी दाखिला पे फड्डा था सर, ये IG पंजाब डॉक्टर उस्मान साहब को एज अ सेक्रेटरी दाखिला लेके जाना चाह रहे थे, ठीक है जी। और शहबाज शरीफ साहब उस वक्त किसी और को लगाना चाह रहे थे। फिर DIG ऑपरेशन अली रिजवी साहब के ऊपर हुआ तो भाई मोहसिन नकवी साहब की जीत हुई, उनको कुछ अरसे बाद ही सही IG इस्लामाबाद के तौर पर लेगा, उन्होंने ज्वाइनिंग भी दे दी है। अच्छा जी, अब मोहसिन नकवी साहब पंजाब हुकूमत को लिख चुके हैं कि मुझे आपका अफसर यानी कमिश्नर अफसर अली रंधावा जी हाँ, ये हमें चाहिए। कि मरियम साहबा ने कहा था अगर आपको कोई अफसर चाहिए तो अगली बार मुझे लिख के दीजिएगा आप, ठीक है, ताकि हम अपना को बंदोबस्त कर लें। तो उन्होंने अपनी उस बात को पूरा किया। मगर इन तमाम चीज़ों पे ना अभी तक मोहसिन नकवी साहब को कामयाबी मिल रही है और ये लावा फटने के करीब आ गया और इस वजह से आ गया और ये गले पड़ेगा क्योंकि यहाँ कुछ और लगाना चाह रहे हैं शहबाज शरीफ साहब एज अ चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद। यहाँ ये चीज़ है और इन्हीं बातों को देखते हुए, क्योंकि आपको पता कि मरियम नवाज साहबा की टीम, राना सनाउल्लाह साहब, मोहसिन नकवी साहब से मुतल्लिक कौन कौन सी बातें की जा रही हैं। अब क्या हुआ जी, मोहसिन नकवी साहब के चैनल ने, अब मैं आपको ज़रा रद्द-ए-अमल बता रहा हूँ, सिटी 42 ने एक बड़ा काम किया। ख़बर मैंने आपके साथ ब्रेक की थी कल सुबह, उसमें मैंने आपको बताया था कि पंजाब हुकूमत का मामला जिसमें मरियम औरंगज़ेब साहबा ने 15 करोड़ रुपए के इश्तिहारात जो थे वो दिए थे एक अपनी मनपसंद कंपनी को जो उनको बहुत फेवरेट है। PDM की हुकूमत भी इनको 2 अरब रुपए के वो इश्तिहार दे चुकी है। इसका कमीशन कितना लेती हैं, क्या नहीं लेती हैं, इट्स एन अदर थिंग। लेकिन यहाँ खबर दी गई है कि 3 करोड़ का कमीशन लिया मरियम औरंगज़ेब साहबा ने। ये डिसाइड हुआ था जब उसका बिल लेने के लिए वो कंपनी गई, ये 8 सस्ता आटा वाला जो रमज़ान के पैकेज था उस पर ये सारी कंपेन रन की गई थी। और जब वो लोग कंपनी जो थी प्राइवेट कंपनी, जब वो पैसे लेने की DGPR पे, तो DGPR वालों ने कहा कि जनाब ये तो बिल्कुल प्रोटोकॉल्स को ही फॉलो नहीं किया गया, कंपनी कौन सी बिड है, क्या है क्या नहीं है, ये हम नहीं दे सकते। तो जिसके पर उन्होंने DGPR को भी सस्पेंड कर दिया, उनकी ट्रांसफ़र कर दी और सेक्रेटरी साहब की भी ट्रांसफ़र कर दी। तो अब पंजाब हुकूमत की इस करप्शन की स्टोरी को ना सिटी 42 ने हाईलाइट किया है। ना ही जियो ने किया, ना ही एयरवाई ने, किसी चैनल ने इस खबर को नहीं दिया। सर पर जलते हैं ना, पर मोहसिन नकवी साहब के चैनल सिटी 42 ने इस खबर को चलाया और इतना चलाया, इतना पीटा कि जिसकी इंतहा नहीं। और कहा कि ये कहकर खबर चलाई कि छोटी मरियम के बड़े काम, यानी वो बता रहे मरियम नवाज साहबा आपके पास मेरी सारी खबर है,
میرے پاس آپ کے متعلق ساری خبر ہے کہ 15 کروڑ روپیہ، جی ہاں 15 کروڑ روپے کا آپ نے باقاعدہ یہ کام ڈالا ہے اور اس پہ کمیشن لیا، باقاعدہ اشاروں سے سارے کمیشن بتایا کہ 3 کروڑ کے قریب کمیشن ہے. اس سے پہلے پی ڈی ایم کی حکومت بھی اس حکومت کو 2 ارب، اس کمپنی کو 2 ارب کے اشتہارات دے چکی ہے مریم اورنگزیب صاحبہ. یہ سب چیزیں ہوئیں. تو سٹی 42 نے یہ سٹوری چلائی اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی لفاظی اور رانا ثناء اللہ صاحب کی جو لفاظی ہے ریگارڈنگ محسن نقوی صاحب، وہ اپنا بدلہ انہوں نے لے لیا اور یہ باقاعدہ طور پر بلیک میلنگ ہو رہی ہے. ہاں جس کی وزارت ہے، جس کی وزارت ہے اسما بخاری صاحبہ، وہ بتا کر رہی ہے نہیں ایسے نہیں کہنا چاہیے، یہ بری بات ہے، ہماری وزارت میں ایسا کوئی کام نہیں ہوا، بس دیٹس اٹ. اس سے زیادہ وہ کوئی بات نہیں کر رہی. تو یہ سر یہ پھڈا بڑا مزیدار ہے. یعنی مریم نواز صاحبہ کی جو گوٹیاں ہیں نا وہ بھی محسن نقوی صاحب کے ہاتھ پہ ہے، اور جو کام کسی نے نہیں کیا ان کے چینل نے کیا. چھوٹی مریم کے بڑے کام. یعنی مریم صاحبہ آپ بھی سن لیں، مجھے کیونکہ لکھنا آتا اور میں میڈیا سے ریلیٹڈ ہوں، اس لیے مجھے خبر کا بنانا ان تمام کا حوالے سے کافی اندازہ ہے. تو سر یہاں یہ پوزیشن. دوسرا میں عارف حبیب صاحب سے متعلق بتانا تھا، وہ بات ابھی تک چل رہی ہے جی، اور جو انہوں نے کہی کہ اڈیالہ جیل کے باسی سے بھی بات کی جائے، تب ملک میں جب تک سیاسی اسٹیبلٹی نہیں آئے گی کاروباری دنیا کیسے چل سکے گی. تو عارف حبیب صاحب نے کہا کہ میری صرف شہباز شریف صاحب سے بات نہیں ہوئی بزنس کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے، میری آرمی چیف سے بھی بات ہوئی تھی عمران خان صاحب سے متعلق کہ ان کو جیل میں ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، ان کو اس سارے سرکل کے اندر لے کے آ جائے. تو وہ کہتے ہیں آرمی چیف نے اس سلسلے میں ان کو کیا بولا سیاسی پولرائزیشن کے اوپر، کہتے ہیں آرمی چیف کہتے ہیں کہ تمام جماعتیں تو ایک طرف ہیں، ایک جماعت دوسری طرف ہے. ظاہر بات ہے وہ کون سی جماعت ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف ہی ہے. تو مطلب وہ چاہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی بھی ان باقی جماعتوں کے ساتھ آ کر کھڑی ہو جائے. اور آئی ایس پی آر کی ریلیز آئی تھی نا جو الیکشن کے نتائج کے بعد، کہ پاکستان کی عوام نے تمام جماعتوں کو اپنا مینڈیٹ دیا ہے، تقسیم کیا ہے، تمام جماعتیں مل کر کام کریں. تو یہ تو عارف حبیب صاحب نے بتایا. لیکن میں عالمی شیف صاحب کو بڑا مؤدبانہ طور پر یہ کہنا چاہوں گا کہ سر سپریم کورٹ کی ادائیں آپ دیکھ لیں. آپ کہہ رہے ہیں نا مل بیٹھ کے چلنا چاہیے، عمران خان صاحب کو بھی اس طرف ہو جانا چاہیے، پی ٹی آئی کو بھی. الیکشن کمیشن کی ادائیں آپ دیکھ لیں، موجودہ حکومت چاہے مرکز میں ہے یا پنجاب میں، ان کو دیکھ لیں. اسپیکر قومی اسمبلی کو دیکھ لیں، اس کے بعد الیکشن کی کمپین کو دیکھ لیں، پھر ضمنی الیکشن کی کمپین کو دیکھ لیں. یہ تمام ادائیں آپ دیکھ لیں، یہ مل کر کام کرنے والی ہیں. جو بندہ اندر ہے نا اس کے لیے آپ کو تھوڑا جیسچر دینا پڑے گا، یا ایسا کمفرٹ ماحول بنانا پڑے گا. ایس آئی ایف سی کا پلیٹ فارم اگر کامیاب کرنا ہے، ہر پلیٹ فارم سیاسی سٹیبلٹی کے ساتھ ہی ہے، اس کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے، تب پاکستان چلانا نا تو سر پاکستان چلانے کے پہلے ٹی او آرس ڈیسائیڈ کرنے ہوں گے سب کو ایک ٹیبل پہ بٹھا کے، اور آپ بڑھیں اور آپ کو اس پہ اپنا کردار ادا کرنا پڑنا ہے. صرف باتیں کرنے سے نہیں ہوگا یہ معاملہ، اس پہ کچھ پریکٹیکلی کرنا پڑنا ہے، یا صرف دبانے سے نہیں ہوگا. یہ چیزیں. ادھر رانا ثناء اللہ صاحب اور جاوید لطیف باقاعدہ آمنے سامنے آ گئے. جاوید لطیف صاحب نے کہا تھا کہ میں نے جن اداروں کے اوپر الزام لگایا تھا نا شیخ پورہ ڈویژن کے حوالے سے، اور ان اداروں نے مجھ سے رابطہ کیا اور مجھ سے ثبوت مانگے تھے، تو میں نے ثبوت ان کے ساتھ شیئر کر دیے ہیں. جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اداروں کے ساتھ ثبوت شیئر کر دیے ہیں، اور وہاں اب تحقیقات بھی ہو رہی ہیں اور چیزوں تک پہنچنے کی کوشش بھی ہو رہی ہے. جاوید لطیف صاحب نے 90 کروڑ روپے کا الزام لگایا تھا، مال روڈ کا دفتر کا لگایا تھا، 5 نشستوں کا لگایا تھا، رانا تنویر پہ لگایا تھا. یہ تو دوسری طرف رانا ثناء اللہ صاحب نے رسپونڈ کیا. وہ کہتے ہیں رانا تنویر کسی کو 90 روپے نہ دے، وہ اتنا کنجوس آدمی ہے. 90 کروڑ کیسے دے سکتا ہے جاوید لطیف صاحب، اور وہ بھی نشستیں حاصل کرنے کے لیے. اگر جاوید لطیف کے پاس کوئی ثبوت ہے تو وہ الیکشن ٹریبونل میں چلے جائے. یہ رانا ثناء اللہ اپنی ہی جماعت کے بندے کو کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن ٹریبونل میں چلے جائیں. تو یہ پھڈا جو نون لیگ کے اندر ہے نا سر، یہ بھی ایک بڑا پھوڑا بنتا جا رہا ہے، اور ایک دھڑے بندی ہے پرو اسٹیبلشمنٹ، ایک ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ. تو اس وقت رانا ثناء اللہ صاحب اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے بن کے یا ان کی طرف سے جواب دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ اس ٹائم پوزیشن چل رہی ہے جی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.